आपका होस्ट और दोस्त फारूक हाजिर खिदमत है। और आज का एपिसोड जो है, पहले तो मैं ये बता दूं, ये बिल्कुल लाइव है, कोई रिकॉर्डिंग नहीं चल रही है। आजकल ये भी डिस्क्लेमर भैया देना पड़ता है पहले, नहीं तो लोग पूछ रहे होते हैं हमारे भाई जो बहुत ही मासूम और भोले वाले हैं कि ये लाइव है या रिकॉर्डेड है। ये लाइव चल रही है, बिल्कुल बराह रास्त नशरियात है जिसको आप देख रहे हैं जैतून के प्लेटफॉर्म से। और बात आज जो हम करने जा रहे हैं वो है निदा नस्र केस के बारे में। निदा नस्र केस के बारे में एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आई है जो कि शेख साहब के पास ही है। अब वो खबर क्या है ये शेख साहब ही आपको बताएंगे। हाँ, मैं आपको इशारा देता चलूं, नंबर वन, एक तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट एपिसोड होने वाला है, तो इसको जरा लाइक शेयर दबा के आपने कर देना है। दूसरी बात ये कि चंद दिनों बाद आपको मुरब्बियान के चैनलों पे, या हो सकता है अभी ये काम शुरू हो ही गया हो, ये जितने भी इनके सोशल मीडिया के मुरब्बी हैं, ये इस बात को अब एक अपना रंग दे के ना इसको उछालेंगे, और बड़ा इसको जबरदस्त किस्म का उछालेंगे, बड़ा फुल इस पे खेलने की कोशिश करेंगे कि देखो जी ये हो गया वो हो गया। अब आप लोग भी थोड़ा थोड़ा गैस कर रहे होंगे कि यार ये क्या हो क्या गया, क्या होने वाला है ऐसा इस केस में। साल 2 साल गुजर गए थे और अचानक ये ऐसा क्या हुआ है जो फारूक भाई ये बातें कर रहे हैं। तो ये तो सब आपको मुकम्मल प्रोग्राम देखने के बाद पता चल जाएगा। इसके अलावा ये तो हो गया मेन आज का टॉपिक। इसके अलावा दो तीन छोटी छोटी तो नहीं बल्कि बड़ी बड़ी खबरें हैं, लेकिन आज उसको हम हल्का सा थोड़ा सा टच देंगे आपको, जरा है ट्रेलर दिखाएंगे थोड़ा सा, और डिटेल जो है ना उसकी वो शेख साहब आपको अगले एपिसोड में देंगे। तो जल्दी से इसको लाइक शेयर करते जाएं, और कौन कौन हमारे साथ जुड़ गया जरा नीचे अपना नाम शाम लिखें कमेंट में, इस्लाम दुआ हो जाए। शेख साहब, अकरम मिर्जा साहब मेरे साथ दोनों मेरे बड़े प्यारे साथी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, वालेकुम कैसे हो? सलाम। जी शेख साहब, अल्लाह का बड़ा एहसान, अल्लाह का करम है। आप सुनाएं कैसे हैं, आपकी तबीयत कैसी है, सब तो पहले ये बताएं। बिल्कुल ठीक, शुक्र है, फर्स्ट क्लास। क्योंकि जो है ना आपकी तबीयत सेहत के बारे में भी बड़े मैसेजेस आ रहे होते हैं कि जी शेख साहब काफ़ी दिन हो गए लाइव नहीं आए हैं, तो बताएं फारूक भाई क्या हाल चाल है। हालांकि शेख साहब नंबर भी आप अपना लाइव देते हैं, लेकिन हमारी कुछ बहुत ही भोली भाली ऑडियंस है जो कमेंट में ही पूछती है, तो ज़रा उनके लिए आप बता दें कि आप एकदम फिट फाट है। जी शुक्र अल्लाह का, मैं ठीक हूँ। इस उम्र में ये सारा कुछ ऐसे ही होता है, चलता रहता है। इसमें कोई बहरहाल मैं आपकी नेक तमन्नाओं दुआओं का मशकूर हूँ। बाकी अब तो बोनस में ये टाइम गुजर रहा है। किसी दिन भी आपको खबर मिल सकती है, लेकिन जो वक्त हंसते खेलते गुजर जाए वही लम्हा जो है बड़ा कीमती है। बहरहाल आपके आपके प्यार का, आपकी नवाजिशों का, आपकी तमन्नाओं का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको खुश रखे। जी बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह शेख साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और अकरम मिर्ज़ा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, यकीनन आप भी शामिल गुफ्तगू रहेंगे। और नाजरीन, आप भी आज के टॉपिक के हवाले से अगर आपका कोई क्वेश्चन हो या कोई राय देना चाहते हो, या कोई हमारा जनाब आम अहमदियों की बात नहीं मैं कर रहा, ज़रा वो जो ड्यूटी पूरी करने आते हैं वो वाला कोई दोस्त आना चाहे, तो जनाब ये रहा नीचे लिंक। लेकिन थोड़ा हाँ अदब एहतराम से ज़रा बैठिएगा, चंद मिनट पहले शेख साहब की बात सुन लीजिएगा, और उसके बाद फिर आपका जो है ना आपको भी शामिल करेंगे। मोहम्मद वाहिद साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं जी, सलाम अलैकुम कह रहे हैं शेख साहब। वालेकुम सलाम जी। राजा सफदर जहीर गोंदल साहब हैं जी, खुशामदीद कह रहे हैं, बहुत शुक्रिया जी। सिकंदर मिर्जा साहब कह रहे हैं जी, अल्लाह ना करे शेख साहब को कुछ हो, अगर इन्हें खांसी भी आ गई हल्की सी तो आज हानी साहब का निशान बना दिया। क्या बात है। और यार अच्छा, शेख साहब को तो खांसी नहीं है, मुझे लगी हुई है इनफैक्ट खांसी। नहीं फारूक भाई, मुझे वो टाइम अब गुजर चुका है। वो टाइम अब गुजर निशानियों चुका है वाला। जो वो 23 साल की मुद्दत मुकर्रर करते हैं ना। तो शेख साहब को तो जो पहली वेबसाइट उन्होंने बनाई थी, अब उसको भी 25 साल हो गए हैं, तो अब जो है ना ये सारा वाकई बोनस में है। अब अगर कोई पशीन कोई कर भी देता है ना, तो वो अब टाइम से ऊपर ही है। और भाई आप भी बड़े मासूम हैं, वो जब भी पूरी हो जाए ना वो उनकी हो जाती है, तो आप अच्छा, अब ये मुझे लगी है एक ना चीज खांसी। फारूक जी साहब, जी एक शेख चीज साहब। ध्यान में रखें कि मसला ये है कि आज के प्रोग्राम के हवाले से अगर किसी ने कुछ सवाल करना होगा ना, तो सवाल के लिए आप हर एक को इजाजत दे दें, लेकिन ठीक है शेख साहब। हम उसमें बहस मुबासा या वो जिसे मुनाजरा कहते हैं, मैं बहरहाल वो बंदा ही नहीं हूँ। ना ना सिर्फ ना ना ये ना वो कि नहीं। सवाल किसी ने उसमें करना है, बिल्कुल आप बड़े इखलाक के दायरे में रहते हुए मतलब करें, और बिल्कुल आपकी बात सुनी जाएगी, आपका सवाल सुना जाएगा।
لیکن اگر اپنی تبلیغ کے سلسلے میں آئیں، آپ اپنے یہ آئیں کہ جی ڈیوٹی آپ پوری کیا ہیں، کرنے. تو وہ میں سارا کچھ جانتا ہوں، وہ بڑی مہربانی ہے، وہ اپنے چینلز پہ بیٹھ کے کریے، وہ آپ کے پاس ہیں. لیکن یہاں پہ آپ اگر میری کسی بات سے اختلاف کرتے ہیں یا کوئی ایسی چیز آپ کو سمجھ میں نہیں آتی تو وہ پوچھنے کے لیے یو آر موسٹ ویلکم. تو جی چلیں آپ اپنے بالکل پروگرام بالکل ایسا ہی ہے شیخ صاحب. یہ پہلے بھی میں عرض کرتا رہتا ہوں، دوبارہ کر دیتا ہوں کہ کال پہ سوال کریں، یا اگر مختصر آپ نے کوئی بات کرنی ہے تو وہ کریں. بحث برائے بحث جو ہے نا وہ نہیں یہاں پہ ہوتی، اس کے لیے آپ کو چاہیے تو الگ سے ٹائم لے لیں. شیخ صاحب ایک اثاثہ ہیں، دعا ہے اللہ تعالیٰ شیخ صاحب کو لمبی زندگی دے. راجہ صفدر ظہیر گوندل صاحب فیس بک سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، بہت شکریہ جی. اچھا فیس بک والے جو فرینڈز ہیں نا جلدی سے کر دیں، ذرا جو دیکھ رہے ہیں جلدی سے کر دیں تاکہ تھوڑے سے دوست اور آ جائیں. جی 2-3 اور دوست بھی جڑ گئے ہیں، بس کریں ذرا اس کو دبا کے ذرا جلدی سے شیئر کر دیں. اور ہمارے زیتون ایف ایم آفیشیل نام سے جو گروپ ہے اس میں بھی جو دوست فیس بک پہ ایڈ ہیں ذرا اس میں بھی شیئر کر دیں، اور دیگر گروپس میں بھی شیئر کر دیں اس کو پروگرام کو. بہرحال جی شیخ صاحب اب ہم باقاعدہ اس کا جو ہے نا پروگرام کے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں. بتائیے جناب کیا ہوا ہے ایسا اچانک ندا نصر کیس میں؟ یہ ذرا ابھی تو میرے خیال میں باتیں کھل کے بھی آنا شروع ہو گئی ہیں 1-2 چینلز کے اوپر، تو یہ کیا ہوا کیا ہے؟ کہہ رہے ہیں جی کہ پولیس نے کچھ کہہ دیا ہے کیا؟ اب ذرا پردے اٹھائیں نا ذرا. پردے اٹھا دیتے ہیں جی، ایسی کون سی بات ہے فاروق میاں. سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ احمدیہ کلٹ جو ہے اس کو یہ جو مظلومی کا رونا روتا ہے نا، یہ جو اپنے آپ کو کہ ہم بڑے کمزور ہیں، ہم بڑے غریب ہیں، کہ ہمارے پاس کھانے کو نہیں ہے، اور ان کے لوگ جو ہیں وہ دنیا کے مختلف ممالک کے اندر ویلفیئر پہ بیٹھے ہوئے ہیں، خیرات پہ بیٹھے ہوئے ہیں. مطلب یہ کچھ ایسے جھوٹ ہیں، کچھ ایسے ظلم ہیں، مطلب جن کی آپ کو مثال نہیں ملے گی. حقائق اس کے کچھ برعکس ہیں کہ یہ لوگ مطلب اپنی انا کی خاطر، اپنی ایک جھوٹی عزت کو برقرار رکھنے کے لیے، تو آج کل جو ٹرم پاکستان میں استعمال ہو رہی ہے نا کہ بوٹ پالش، تو یہ جو ہیں یہ لوگ اپنی زبان سے بھی اور بہت افسوس اور دکھ کے ساتھ مسرور میاں جیسے اپنی داڑھی کے ساتھ بھی، مطلب جو مقتدر لوگ ہیں ان کے جوتے صاف کرنے کو قطعی یار نہیں سمجھتے. ان کا یہ ہے کہ ہمیں ہمارا مفاد مل جائے. تو ان کو اس کامیابی پہ میں مبارکباد بھی دیتا ہوں، لیکن در حقیقت انسانیت کی عظمت کو سلام ہے کہ وہ لڑکی جو ان کے اپنے خاندان کی، جس کی رگوں میں وہی خون دوڑ رہا ہے جو مسرور کی رگوں میں دوڑ رہا ہے، اور وہ اس گدی پہ اپنی طرف سے نام نہاد خلیفہ آف اسلام بن کے بیٹھا ہوا ہے، اسلام کا ٹھیکیدار بن کے بیٹھا ہوا ہے، اصل اسلام کا وارث بن کے بیٹھا ہوا ہے. وہ شخص کس پستی میں جا سکتا ہے؟ اور یہ ایک معصوم، لاچار، بے گناہ، کمزور لڑکی، لیکن اتنی باہمت کہ اس کی عظمت کو سلام ہے. اب آپ اندازہ کر لیں کہ ابھی ریسنٹ ایک میں خبر دیکھ رہا تھا، اب پتہ چلا ہے کہ اس کے بارے میں کوئی آڈیو ویڈیو بھی یہ جو ان کے مطلب ٹھیلا فروش سوشل میڈیا کے سو کالڈ دائی ہیں، مبلغ ہیں، انہوں نے بھی ایک ویڈیو جاری کر دی ہے کہ جی ترکی میں $30 کروڑ چندہ دینے والا، مدد دینے والا احمدی قادیانی. اب آپ اندازہ کر لیں کہ ترکی کو دینے والا اللہ بہتر جانتا ہے وہ ہے احمدی قادیانی یا نہیں ہے. I have no idea.
لیکن اگر انہوں نے بات بھی بنائی ہے تو خوب بنائی ہے کہ کم از کم اس سے پہلے آپ اپنے، جسے وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا منجی تھلے ڈانگ پھیر لینی، کہ آپ تھوڑا سا اپنا غور کر لیتے کہ آپ نے اپنے لوگ تو دنیا کے ہر ملک میں ان کے خیراتی اداروں پہ رکھے ہوئے ہیں، اگر آپ کے پاس اتنا تو آپ ان بیچاروں کی پہلے کیوں نہیں مدد کرتے ہوئے؟ لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ اسی خیرات میں سے لے کے آپ اپنا پیٹ بھرتے ہیں، تو آپ کسی کو کیا دیں گے؟ اور وہ جو اس شخص نے دیے ہیں، اگر وہ قادیانی ہے، جو کہ آئی ہیو نو آئیڈیا اباؤٹ دیٹ ون، میں کوئی ایسی بات اس کے بارے میں حتمی نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ اگر کوئی ایسا کھیل کھیلا گیا ہے جو کہ احمدی اکثر کھیلتے ہیں، تو یہ ساری ریاکاری اور نمائش کے لیے ان کی ہر چیزیں ہوتی ہیں، اور اس کے پیچھے ان کے مفادات ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز حاصل ہو جائے، ہمیں وہ چیز حاصل ہو جائے۔ نداء النصر کے ساتھ اس کلٹ نے جو رویہ رکھا، جب سے وہ آڈیو لیک ہوئی، اس سے پہلے سے اس پہ ظلم ہوتا چلا آیا، جس کا کسی پبلک کو، عام آدمی کو، احمدی کو، مسلمان کو بالکل علم نہیں تھا۔ میں بھی بالکل آپ لوگوں میں شامل ہوں کہ مجھے بھی نہیں پتا تھا کسی چیز کا، لیکن جب وہ آڈیو لیک ہوئی ہے اور یہ ایک ایسا ہولناک زلزلہ تھا اس کلٹ کے اندر جو کہ ترکی اور شام کے زلزلے سے بھی زیادہ خطرناک تھا۔ اس کا میں آپ کو فگرز جو ہیں کہ کون کون لوگ، مطلب، اور ان کے کیا کیا بیانات ہیں اور وہ کیا کیا کہہ رہے ہیں، یہ میں آپ کو اگلے پروگرامز میں انشاءاللہ مطلب جو ہم کریں گے اس میں بتا دوں گا کہ اس کے اثرات کیا ہیں، اس کے نتائج کیا نکلے اس لڑکی کے اس آڈیو کے ساتھ جو مسرور کے ساتھ اس کی گفتگو ہوئی تھی، اور اوور آل پبلک کے اندر کیا بات، اور یہ لوگوں نے کیا سوچنا شروع کیا، اور یہ وہ سارا سلسلہ ہوا۔ اب سلسلہ یہ ہوا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ کلٹ جو ہے اپنے لوگوں کی سوچ، ان کے دماغ، حتیٰ کہ ان کی حرکتوں اور ان کے جسم پہ بھی اتنا کنٹرول رکھتا ہے کہ میں سمجھتا تھا کہ نہیں اس کی کوئی لمٹ ہے یا اس کی کوئی لائن ہے جس کو یہ کراس نہیں کرتے، لیکن میں حیران ہو گیا ہوں، اور میں بھی ششدر ہوں اس چیز پہ کہ کمال کر دی انہوں نے۔ اس کلٹ نے احمدیوں پہ کیونکہ اتنا زیادہ وہ نہیں معاملہ، لیکن جو بھی تھا ان کو جو کنٹرول کیا سو کیا، لیکن وہ لوگ جو ندا کے حق میں جا سکتے تھے، وہ لوگ جو ندا کے حق میں جا سکتے تھے یا ندا کے لیے بات کر سکتے تھے یا ندا کے حق میں گواہی دے سکتے تھے، اور وہ ان کے اپنے خاندان کے، بڑی مزے کی بات ہے، اپنے خاندان کی میجورٹی مرزا غلام احمد قادیانی کے نسل جو آ رہی ہے، وہ لوگ، اس کے بعد ان کے اپنے بڑے عہدیدار اور ان کی فیملیز وغیرہ، یہ لوگ جو تھے، ان کو جس طرح سے مطلب کنٹرول کیا گیا، اس کے ساتھ یہ جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں کے جو ادارے تھے ان کو جس طرح سے انہوں نے مطلب جو کھیل ان کے ساتھ کھیلا، جس طرح ان اداروں کو انہوں نے مجبور کیا کہ ان اداروں کے پاس کوئی چیز نہیں آنے دی، یہ اپنی مثال آپ ہے۔ آپ جب مطلب وہ جو تحریر ہے یا وہ جو ایک کہہ لیں کہ انہوں نے اپنا کنکلوژن دیا ہے کہ ہم جس نتیجے پہ پہنچے ہیں، اس سے دیکھ کے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ آفرین ہے اس کے اوپر
کہ اس کلٹ نے کسی ایک بندے کو، کسی ایک اپنی فیملی کے فرد کو اس کے خلاف زبان کھولنے کی اجازت نہیں دی۔ اب وہاں پہ قانون کیا کرے گا؟ وہاں پہ پولیس کیا کرے گی؟ وہاں پہ عدالت کیا کرے گی؟ بالکل اسی طرح ان اداروں نے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ سوری جی ہم کیا کریں، ہمیں کوئی چیز ہی نہیں مل رہی۔ یہ بچی جو رو رہی ہے، کہہ رہی ہے، یہ بتا رہی ہے، اگر تو اب میں یہاں پہ جو بات کرنے لگا ہوں غور کیجئے گا اس پہ، اگر اس لڑکی کو کچھ ایسے لوگ مل جاتے، کچھ مشورہ دینے والے ہوتے، جب یہ پولیس کے پاس گئی ہے رپورٹ کرنے یا اپنے کسی بڑے سے، کسی خیر خواہ سے بات کر لیتی، تو وہ اسے بتا دیتے کہ پولیس کو ریکوائرمنٹ، ان کی ضروریات، ان کو کون کون سی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں۔ تو اس کے ساتھ جو کچھ ظلم ہو رہا تھا اس کو بڑی آسانی سے یہ کر سکتی تھی، لیکن یہ اپنی سادگی، نیکی، اسی حوالے سے کہ میرے ساتھ ظلم ہوا ہے اور ہوتا چلا آ رہا ہے، یہ کہی ہے، اس نے جا کے جو بیان تھا دی۔ اب پولیس اس کے بیان کے اوپر اپنی تفتیش اور تحقیق کر رہی ہے۔ اب پولیس کے پاس جتنے بھی تھے سوائے ایک کلپریٹ کے جو اس کا باپ ہے۔ اب بڑی مزے کی بات یہاں پہ بتا دوں میں آپ کو، اب یا تو فاروق بات یہ ہے کہ یہ کریں ہمت، لیکن مجھے یہ بھی ہے کہ ان سے کچھ بعید نہیں ہے کہ یہ جھوٹی قسم کھا لیں، یہ جھوٹ بول دیں، کیونکہ ان کی بنیاد ہی اسی کے اوپر ہے، اور میں پوری مطلب یہ رکھتا ہوں کہ یہ کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی انسان کو کچھ ڈر اور خوف ہوتا ہے، اگر تھوڑا سا بھی وہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میرا تعلق اسلام سے ہے، میرا تعلق خدا اور قرآن سے ہے، تو اس کے دل میں تھوڑا سا ہوتا ہے۔ یہاں تک یہ سلسلہ یہ گیا ہے کہ ان کے ایک مشنری ہیں جرمنی کے جن کا نام ہے صداقت گجر، ان کے اور اس لڑکی کے خبیث والد مرزا لقمان کے درمیان فون پہ گفتگو جو ہوتی ہے، اس میں مرزا لقمان صداقت مربی کو یہ بتاتا ہے کہ میں نے حضرت صاحب کے سامنے قرآن اٹھا کر قسم کھائی ہے کہ میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ کچھ نہیں کیا۔ اب بات یہ ہے کہ جو بات ہم تک پہنچی ہے یہ مبینہ بات کہ لقمان نے اپنے خلیفہ حضرت صاحب یعنی کہ مرزا مسرور احمد صاحب کے سامنے قرآن اٹھایا کہ میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ کچھ نہیں کیا۔ اب لقمان بھی آ کے کہہ سکتا ہے کہ ہاں یہ سچ ہے، میں نے کچھ نہیں کیا، حالانکہ جو پہلے کہنا چاہیے تھا اسے۔ بڑی مزے کی بات ہے، جیسے ہی اس بچی نے یہ بات کی تھی اس وقت یہ کرتا کہ یہ مجھ پہ الزام ہے۔ دوسری چیز کہ اب آ کے گجر کہہ دے کہ ہاں جی واقعتاً یا یہ جو بات بتائی جا رہی ہے میرے ساتھ منسوخ کی جا رہی ہے ایسے نہیں ہوئی، یہ جھوٹ ہے۔ لقمان کہہ دے آ کے یہ جھوٹ ہے، مسرور کہہ دے کہ میرے سامنے تو کوئی نہیں، یا ہاں میرے سامنے میں نے پوچھا چونکہ یہ بات ہوئی تھی اور اس نے مجھے کی، میرے ساتھ اس کی ویڈیو ہے، آڈیو ہے، تو میں نے لقمان سے اپنے طور پہ انکوائری کی اور اس نے میرے سامنے قرآن اٹھا کے مجھے یہ حلف دیا کہ میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ آئے مسرور کر دے بات۔ یہ کوئی ہمارے چینل پہ نہ آئے، نو نیڈ، آپ اپنے ہی خطبے میں ایم ٹی اے پہ کسی جگہ پہ بھی یہ بات کریں کہ ہاں مجھے لقمان نے قرآن اٹھا کر یہ یقین دلایا کہ میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ کچھ کیا۔ آئیے مسرور صاحب یہ کہہ دیں۔ اس کے بعد انہوں نے جو سلسلہ یہاں کی انتظامیہ، یہاں کے
कानूनी अदारों के साथ जिन्होंने तफ्तीश करनी थी, उनके रास्ते में जिस तरह से रुकावटें डाली गईं, कोई शख्स, हत्ता कि इस लड़की का सगा भाई, उसको कोई बयान नहीं आने दिया, बल्कि अपने तौर पे एक बयान उसका जो कि सोशल मीडिया पे भी वायरल था, वो कि जी ऐसे है वैसे है, और बकाया जितने भी फिर वो खास तौर पे, मैं जानता हूँ, उसका नाम भी जानता हूँ, मतलब उनका पता भी है मुझे, कि जिन्होंने असल जिस लड़की ने ये ऑडियो मसरूर और निदा की लीक की थी, उनके आगे भी इतना ज्यादा रुकावटें और उनको इतनी ज्यादा थ्रेट और ये वो किया गया, जानते हैं वो कि उनकी जिंदगियां अजीरन कर दी जाएंगी, तो वो भी नहीं बोल सके। दूसरे जितने लोग हैं, अब मिसाल के तौर पे कि पुलिस को सामने एक अगर और विक्टिम आ जाए कि हाँ जी मेरे साथ भी लुकमान ने ऐसे किया, जो कि मतलब तादाद में बहुत ज्यादा हैं, ये अहमदी हजरात जो हैं, ख़वातीन हजरात, रब्वा के लोग और लंदन के लोग बड़ी अच्छी तरह से ये जानते हैं। अल्लाह ताला उनके दिलों में कुछ थोड़ी सी सच कहने की और अपनी ज़ात का जो खौफ है और जो इनको इंसाफ चाहिए अल्लाह का, ये जानते हुए कि कुरान डिमांड करता है कि अगर गवाही आपके अपने खिलाफ भी हो तो सच्ची गवाही आपको देनी चाहिए। तो मेरी रिक्वेस्ट उन तमाम अहमदी ख़वातीन हजरात से कि खुदारा, ये नहीं है कि वो लड़की को फांसी चढ़ रही है या उसको मौत आ जाएगी या कुछ हो जाएगी, नहीं, ये आपकी बात है कि अगर आपने इस सिलसिला को जो कि आप क्लेम करते हैं कि सच्चाई की बुनियाद पे, हक की बुनियाद पे हमने इसको माना, तो फिर ये भी देखिए कि आप लोग जानते हैं बिल्कुल उसी तरह जिस तरह लुकमान की पहली बीवी ने लुकमान को अपनी भाभी के साथ रंगे हाथों पकड़ा था, ये उन पे भी फर्ज बनता है कि वो इस मासूम की जान, मतलब सच्चाई के लिए, इसके लिए चले उसके लिए छोड़ दें, सिर्फ हक कहने के लिए सामने आके ये बात कर, तो एक भी अगर उसके अपने भाई की बेटियां, सगी बेटियां, अपने बड़े भाई अंश की बेटियों के साथ भी इस शख्स ने, बल्कि उनकी मां भेजती रही है इसके पास, लुकमान के पास। सो ये जो चीज है, मतलब इतना कुछ, इनमें से एक भी अगर सामने आके कह देता तो पुलिस एक सेकंड ना लगाती इस शख्स को चार्ज कर, लेकिन इस कल्ट ने सारे दरवाजे बंद कर दिए, कोई शख्स सामने नहीं आ रहा। अब इस चीज को अपनी कामयाबी का निशान, अपना जो जश्न मनाना चाहते हैं, बड़ी खुशी से मनाएं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि वो लड़की वो गलत साबित होगी, नहीं, वो मजलूम है। मैं पहले दिन भी उसके साथ था और आज भी उसके साथ था। मैं उसको समझता हूं, सही नीयत से, अपनी अकल फरासत से समझता हूं कि वो लड़की झूठ नहीं बोल रही, वो सच कह रही है। बिल्कुल मैं समझता हूं, उसके साथ हूं। मैं गलत हो सकता हूं, मेरा ये चीज का कि जो मैंने समझा सही है वो सही नहीं था, गलत था, मैं गलत हो सकता हूं, लेकिन यकीन करे जहां तक जिस हद तक मैं समझा हूं, वो लड़की गलत नहीं है, वो झूठ नहीं कह रही, सच कह रही है। लेकिन ये जिन्होंने हक समझ के इस कल्ट को, इस सिलसिले को, इस जमात को तस्लीम किया हुआ है, अफसोस है उनके। या आप आके कह दें कि नहीं जी बिल्कुल गलत है, हमने कुछ नहीं देखा। आए अंश की बेवा हसबी आए सामने, हसबी की बेटियां आए सामने, कहे नहीं है, लुकमान की पहली बीवी कहे कि नहीं ये गलत है, मसरूर कुरान पे हाथ रख के कहे कि नहीं मेरे इल्म में नहीं था, डॉक्टर मुबशर आके कहे,
سلسلہ یہ ہے کہ یہ جتنے لوگ ہیں ان میں کوئی سامنے نہیں آئے گا. کیوں؟ کہ انہیں پتہ ہے یہ سچ ہے اور انہیں پتہ ہے کہ ہمیں راستہ ملا ہوا ہے بچ کے نکلنے کے لیے. احمدیوں کا پیسہ کہاں خرچ ہوتا ہے اس چیز کے اوپر. احمدیوں کا پیسہ کہاں خرچ ہوتا ہے جو چندے میں وہ اپنے بچوں کا لقمہ کاٹ کے دیتے ہیں ان کی عیاشیوں پہ. جب یہ چیزیں ہوتی ہیں تو آپ اندازہ کریں کہ آپ لوگ جو جرمنی میں، ملائیشیا میں، دیگر ممالک کے اندر جو رحم و کرم کے اوپر پڑے ہوئے ہیں وہاں سے خیرات لے کے اپنا پیٹ پال رہے ہیں اور اپنے پیٹ میں اتنے لقمے نہیں ڈالتے بلکہ اس میں سے کچھ بچاتے ہیں جو ان پہ لازم ہے ان کو دینا. اور وہ کہاں خرچ کرتے ہیں؟ اس انصاف کی راہ میں رکاوٹ کے لیے کہ کوئی دروازہ نہیں کھلتا. سلسلہ یہ ہے. چاہیے تو یہ تھا، لیکن میں جیسے اس بات کو لے کے آیا تھا میڈیا پہ بقول ان کے لوگوں کے جو مجھے کہہ رہے ہیں کہ مطلب بعض مجھے فون آئے کہ شیخ صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ دیکھیں جی پولیس کو کوئی ثبوت نہیں ملا اور پولیس نے اپنی معذوری ظاہر کر دی. کیسے آپ کہتے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں لیکن کیسے پولیس نے معذوری ظاہر کی تھی؟ سوال ہے پولیس کو معذور کس نے کیا؟ پولیس کے آگے دروازے کس نے بند کیے؟ یا تو لے کے آئیے مسرور کو سامنے. یہ جو ڈرامے کیے ہیں نا میں نے آپ کو وہ تک بتا دیا ہے جو لقمان اور صداقت کے درمیان جو جرمنی کا مشنری صداقت ہے گجر میں نے بتا دیا. کہیں یہ غلط ہے. سلسلہ یہ ہے یہ جھوٹ کی ہنڈیا جو ہے نا یہ دھوکے اور دجل کی ہنڈیا زیادہ دیر نہیں چڑھتی، بیچ چوراہے میں ٹوٹتی ہے. نہ وہ لڑکی اللہ سے نا امید ہے اور یقین کریں کیونکہ جسے کہتے ہیں نا دیر ہے اندھیر نہیں. ان کا جو انجام ہوگا اور ہو رہا ہے اب وہ میں آپ کو اگلے پروگرامز میں بتاؤں گا کہ ان کے کتنے مربی جو ہیں وہ اس زانی محمود شاہ کی نوکری کو اس کے ماتحت کام کرنے کو پاؤں کی ٹھوکر پہ مارتے ہوئے انہوں نے ریزائن کیے ہیں. یہ جماعت نہیں آپ کو بتائے گی. یہ جماعت ان کو بالکل نہیں چھوڑے گی. ان کو کہاں کمپنسیٹ کرے گی؟ اس میں بڑے بڑے نام ہیں، میں دوں گا اگلے پروگرام میں وہ سارا کچھ. حتیٰ کہ آپ اندازہ کریں کہ آج سے جو بہت سال پہلے کا ایک کیس ہے وہ لڑکی لاہور کی ہماری نجمہ روزی کے والد یوسف صاحب کا جو کیس تھا، یوسف صاحب اس کے اندر ماسٹر قدوس کا جو مطلب اس کی موت واقعہ ہوئی جس تھانے دار کے تفتیش اور تشدد کی وجہ سے ہوئی اور وہ اپنے گلٹ میں مبتلا ہوا، اس سے کتنے پیسے کھائے محمود شاہ زانی نے سارا واہ شیخ صاحب یہ تو بڑی بریکنگ نیوز ہے. اچھا جی کہ مطلب وہ شخص وہ تھانے دار اپنے اس گلٹ میں مبتلا ہوا کہ یہ میرے سے زیادتی ہوئی ہے، میرے سے ایسے ہوا ہے. وہ اس کو مطلب برا حال اس کا ہو رہا تھا یہ وہ. اس نے جب ان کے ساتھ رابطہ کیا اس نے تو اس شخص نے کتنے کروڑ مانگے اور اس نے دیے اور انہوں نے اس کو معافی نامہ دلوایا ان سے. تو کیا ماسٹر قدوس کے خاندان کو ایک پینی بھی ملی؟ سلسلہ یہ ہے ملائیشیا کے گئے ہوئے لوگ آج روا کی بلڈنگوں کے اوپر جو آپ کو ان کی ناانصافیوں پہ لعنت اللہ للکاذبین لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ ایک ایسا انقلاب ہے، یہ ایسی ایک ہمت ہے. یہاں پہ میں ان تمام
خواتین و حضرات کا جو سوشل میڈیا پہ، چاہے وہ واٹس ایپ گروپ ہوں، چاہے وہ یوٹیوب ہو، چاہے فیس بک ہو، کہیں پہ بھی ہوں، جہاں پہ بھی انہوں نے عام احمدی کو یہ حوصلہ دیا ہے، ان کو ابھارا ہے، اٹھایا ہے کہ چلو ظلم کے خلاف اپنی آواز اٹھاؤ، آج روا میں ان کی ناانصافی کے اوپر ان کے افسران پہ لعنتیں بھیجتے ہوئے لوگوں نے بینر اپنے گھروں پہ لگائے ہوئے، آپ دیکھ سکتے ہیں فیس بک پہ، آپ کو مل جائیں گے وہ۔ یہاں تک صورتحال ان کے اندر پیدا ہو چکی ہے۔ اس پہ میں اگلا پروگرام کروں گا۔ کرنے کے مختصر بات تھی کہ اب یہ تو کہیں گے کہ دیکھیں جی وہ لقمان بری ہو گیا، لقمان بالکل دامن اس کا صاف ہو گیا، ایسی قطعی کوئی بات نہیں۔ سلسلہ یہ ہے کہ پولیس کے راستے میں جو رکاوٹیں ڈالی گئیں کسی طور پہ بھی، چاہے اپنے لوگوں کو منع کر کے، چاہے اپنے وسائل استعمال کرتے ہوئے دیگر، انہوں نے مطلب ان کے پاس کوئی حقائق نہیں جانے دیے کہ کوئی بھی انہوں نے حربہ استعمال کیا، لیکن بہت سے دروازے ابھی کھلے ہیں جس میں وہ مظلوم جو ہے وہ اپیل میں جا سکتی ہے، وہ دوبارہ اس کو کھلوا سکتی ہے، وہ سارا کچھ کر سکتی ہے، جو کہ ابھی اس نے ڈیسائیڈ کرنا ہے ابھی کیا ہوتا ہے کیا نہیں۔ یہ اس پہ جشن منانا چاہتے ہیں، اپنے دجل پہ، اپنے دھوکے پہ، اپنے ظلم کے اوپر بڑی خوشی سے منائیں، جو کہ مجھے فون بھی کرواتے ہیں، مجھے میسج بھی بھجواتے ہیں کہ آپ بولو، اب بولو، اب کرو جو کچھ کرنا ہے۔ میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، آئیے میرے پروگرام میں آ کے کسی نے یہ بات کرنی ہے تو میں بالکل بیٹھا ہوں، کوئی بھی سوال ہے مجھے کر سکتے ہیں آپ، میں اس کے مجھے کوئی شرمندگی نہیں، اس میں کوئی ایسا سلسلہ نہیں۔ یہ آپ دیکھیے کہ یہ چیز جو ہے یہ آپ کو ربوہ کے گھروں پہ یہ ان کی ناانصافیوں کے اوپر ان پہ لعنتیں جو بھیجی جا رہی ہیں، کیا کبھی کوئی تصور ربوہ کا باسی کر سکتا تھا؟ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو سلسلہ یہ ہے کہ یہ معاملہ کہ پولیس کے راستے میں رکاوٹ ڈالی گئی، ان کے کوشی کو سامنے نہیں آنے دیا گیا۔ اب مزے کی بات اس میں کہ جہاں پہ ان لوگوں کے اندر یہ اتنا حوصلہ پیدا ہوا، وہاں دکھ کی بات یہ ہے کہ یہ 29-30 کروڑ کا ہے، اس کے اندر بھی سارا کچھ، مطلب میں وہ ساری ڈیٹیل آپ کو دوں گا، اور وہ جو مربیان جو چھوڑ کے مطلب ریزائن کر کے گئے ہیں کہ ہم اس جھوٹے شخص کے متحد کام نہیں کر سکتے، ان کا بارے میں بھی، پھر ماسٹر قدوس کے سلسلے میں بھی، اس کے علاوہ مطلب جو ان کے بعض لوگ پچھلے دنوں ایف آئی اے نے جو چھاپا مارا تھا، جو ان کے خلاف پرچہ ہے، اس میں یہ مسرور کی ہمشیرہ بھی قدوس جسے قدسی آپا کہتے ہیں وہ بھی ہیں۔ ان کے بارے میں مطلب میں جو سلسلہ ہے، پھر ایک ڈرامہ انہوں نے وہ جو صدر انصار اللہ کے انتخاب کا کیا، فیس بک پہ تھوڑا سا میں نے لگایا تھا، اس کے بارے میں بھی ڈیٹیل میں انشاءاللہ اپنے اگلے پروگرام میں دوں گا۔ آپ کا بہت شکریہ، تھینک یو فاروق جی، بہت شکریہ شیخ صاحب۔ اور آپ نے تو ایک بریکنگ نیوز کے ساتھ جو ہے نا 2-3 آپ نے بڑی بڑی خبریں دے دی ہیں، جس میں یہ بڑی شاکنگ بھی ہے اپنے آپ میں نیوز، اور بڑی امپورٹنٹ ہے، جو نجمہ یوسف یا نجمہ روزی جن کا نام تھا پہلے، ان کے والد صاحب جو یوسف صاحب تھے، ان کے بارے میں کہ وہ اس معاملے میں بھی جناب اتنا ان کا جو ہے نا کروڑوں کا بہرحال اس بات کی ڈیٹیل میں ابھی نہیں زیادہ جاتے، وہ تو اگلے ایپیسوڈ میں کریں گے۔ لیکن یار میں تو حیران ہوں شیخ صاحب ان کے اوپر کہ ایک طرف یہ ایسی چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں کہ جہاں ان کا سارا فیوچر داؤ پہ لگا ہوا ہے، لیکن اس سب کے دوران بھی اپنی جو ٹھگیاں ہیں نا ان سے باز نہیں آ رہے، اور جس طرف بھی ہاتھ مار رہے ہیں۔ یہ آپ نے بڑی زبردست مثال دی تھی، جس طرح وہ پہلے نا تو وہ ہمارے پولیٹیشین جس طرح نا ملک ڈوب رہا ہے اور سب کو اپنی اپنی کرسی کی لگی ہوئی ہے کہ یار جاتے جاتے کچھ نہ کچھ سمیٹ لیں بس اس میں سے۔ انہوں نے بھی جو ہے نا یہی ڈرامہ بنایا ہوا ہے کہ چلو ٹھیک ہے جو باڑ میں جائے، عزت جانی تھی، لیکن جاتے جاتے شیخ صاحب مال تو بنا لیں۔
कुछ जो है ना इकट्ठा तो कर ले, जहां से भी जायज नाजायज जिस राय से भी आए वो बना ले। तो नाजरीन ये सारा सिलसिला आपके सामने रखा। अकरम मिर्जा साहब भी हमारे साथ मौजूद है। अगर अकरम साहब आप क्या कहते हैं इसके ऊपर? आपने ये सारी शेख साहब की गुफ्तगू सुनी है और आप भी यकीनन इस मामले से शुरू से जो है ना वो आप वाकिफ होंगे, ये क्या कहते हैं जनाब? देखें फारूक साहब और शेख साहब, ये जमात का पुराना तरीका है। आप मोहम्मद अली सब्जी फरोश के कत्ल से जो कादियान में हुआ, या मौलवी अब्दुल करीम जो मुबाला वाले थे, नहीं, वो सब्जी फरोश रवा में कत्ल हुआ था, कादियान में। जी हाँ जी, तो वो हुआ। फिर अहमद यूसुफ साहब का हुआ। पुलिस को अगर एविडेंस नहीं मिलते तो इसका मतलब ये नहीं कि कत्ल नहीं हुआ। लंदन पुलिस भी इसी जमीन के ऊपर रहती है, वो अभी तक इमरान फारूक के कातलों को गिरफ्तार नहीं कर सकी। वहां पे भी वो यही मसला है कि वहां पे शवाहिद मौजूद नहीं है, लेकिन इमरान फारूक का कत्ल तो हुआ इसी लंदन की सरजमीन पे। तो सेम ये उसी तरह है कि अभी पुलिस को शवाहिद नहीं मिले, लेकिन जब एक लड़की खुद इकरार कर रही है कि उसके साथ ये कुछ हुआ, तो आप कैसे उसको अपना झुठला सकते हैं? अच्छा अकरम साहब, इसमें एक और बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। जो वीडियो आपको याद होगा, ऑडियो जो सबसे पहले मिर्जा मसरूर साहब की और निदा नसर साहिबा की, ये चाचा भतीजी की जो ऑडियो लीक हुई थी, उसमें देखें शेख साहब जितनी भी गुफ्तगू हो रही है, निदा जो भी क्लेम कर रही है, मसरूर ने एक दफा भी अपने मुंह से ये नहीं कहा कि तुम झूठ बोल रही हो, बल्कि वो कह रहा था कि अच्छा चलो हो गया तो चुप करो, खामोश रहो। और जो है ना उन्होंने इस्तगफार कर लिया होगा, तौबा ताइब हो गए होंगे। तो बताया ये जाए, ये भी हमारा इनसे सवाल है और आम अहमदी भी इस चीज पे सोचे कि अगर कुछ हुआ ही नहीं था तो ये मसरूर साहब किस बात पे खामोश रहने का कह रहे थे निदा को कि अच्छा चुप करो, छोड़ो, माफी तलाफी ये वो रहने दो। और वो उसमें जो एक शख्स का वो जिक्र भी करती है, वो फलाना ये हुआ और उसको फिर ये नहीं हुआ, तो मसरूर साहब भी उसमें हल्का हल्का लुकमा दे रहे हैं। वो बातें जो है ना बिल्कुल इस सेंस में फिट बैठती है और वहां से ये सेंस डेवलप होती है कि कुछ हुआ तो था, कुछ तो हुआ है कि जिस पे चुप करवाने के लिए मसरूर साहब पूरी कोशिश कर रहे हैं उस ऑडियो के अंदर। नहीं, मसरूर के इल्म में सारा कुछ बहुत अरसे से था, ये सारा सिलसिला चल रहा था। लेकिन इस लड़की को मतलब यही था कि भाई ठीक है, इग्नोर करो। ये तो उनके तसव्वुर में भी नहीं था कि ये मतलब ऐसे आ सकती है और ये हरकत कर सकती है कि मतलब पुलिस के पास चली जाएगी, ये हो जाएगा। देखें, हर शख्स का एक बाप इसमें बहुत सी जो कहना चाहिए कि साइकोलॉजी और इस तरह की ह्यूमन जो ब्रेन काम जिस तरह करता है, जो मुतासिर हो जाए इन चीज़ों से, ड्रामा से, तो उसका रद्द-ए-अमल क्या होता है, ये तो आप देखें उस सब्जेक्ट को तो आपको पता चलेगा कि उनकी कैफियत क्या होती है, वो सोचते किस तरह, रिएक्ट किस तरह करते हैं। सो ये कोई मतलब ऐसी बात नहीं। आप बात फिर वहीं पे आएगी कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद अगर ज़हनी तौर पे स्टेबल होते, ज़हनी तौर पे सेहतमंद होते, तो उनकी तहरीरें भी मुख्तलिफ होती, उनकी हरकतें भी कुछ और होती। तो ज़िंदा मिसाल है कि ये जो खून चला आ रहा है ना इनके अंदर, इनकी रगों में, मुझे पता है कि ये मेरी बात निदा को भी पसंद नहीं आएगी, दूसरों को भी नहीं आएगी, लेकिन हकीकत को हम झुठला नहीं सकते। आई एम सॉरी, जो फैक्ट्स हैं वो फैक्ट्स हैं, उनको हम नहीं, चाहे कुछ भी कर लें, कबूतर आंखें बंद कर ले, बिल्ली नहीं गुजरी, बिल्ली वहीं पे है। तो सिलसिला ये है कि वो जो चला आ रहा है, फिर मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद है, बाकी सारे हैं, मतलब ये सब एक ही चीज़ है, एक ही थाली के चटे बटे हैं ये लोग। तो ये जो जीन्स इनके अंदर आ रहे हैं ना, तो उसका जो सारा सिलसिला है ये वही है ये चीज़। जी जी, बहुत शुक्रिया शेख साहब। जी अकरम साहब आप कंटिन्यू करें बात। मैं एक कॉल ले। जी मैं जरा शेख साहब को म्यूट कर दूं। हाँ जी अकरम साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? जी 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 फारूक साहब, आवाज आ रही है। असल में ये जो अपना अहमद यूसुफ एडवोकेट का कत्ल हुआ था, उस बेचारे ने तो कत्ल से पहले जो चिन्योट के मुकामी अखबारात थे
उसमें बाकायदा जो है ना वो न्यूज़ छुपवाई नहीं कि मेरी जान को जो है ना वो जमात से खतरा है। फिर उसने वीडियो रिकॉर्ड करवाई एक साफ़ी को जो आज भी मौजूद है कि मेरी जान को जो है ना वो खतरा है। और जब उसका सर फाड़ा गया और रेलवे फाटक पे उसने खड़े होकर कहा, और फिर बाद में वो वाकई जो है ना जब उसका कत्ल हो गया और इस अपना बेदर्दी से उसका जो है ना वो कभी आप उसकी फुटेज निकाल के देखें तो आपको अंदाजा होगा। लेकिन जहाँ पे एक कल्ट हो, जहाँ पे किसी को आप इजाजत ही ना दें बोलने की, आप आज जो है ना वो चनाब नगर को खुला शहर करार दें कि जो है ना वो अपना मालकाना हकूक दें उसके रहायशियों को, तो देखें कि कैसी कैसी खबरें वहां से निकलती हैं। ये तो बिल्कुल जैसे वो नजमा यूसुफ थी या ये निदा वाली है, ये तो एक आध खबरें हैं। अगर वहां से वहां के रहायशियों को सिर्फ मालकाना हकूक दे दिए जाएं तो आप देखें कि वहां से कैसी कैसी खबरें और क्या क्या चीज बाहर आती है। अभी तो ये वो गंद है थोड़ा बहुत जो कालीन के नीचे से सिरक कर बाहर आ गया है, जो कालीन के नीचे छुपा हुआ है वो तो बात की बात है जी। नहीं, इसमें ये देखें ना आप, खबरें आ तो रही हैं, लोग हिम्मत तो कर रहे हैं। अब ऐसा भी नहीं है कि ये जो है ना सबको दबा के रखेंगे। और लोग अभी जो हमने आपको तस्वीर दिखाई हैं, लोगों ने घरों के बाहर यार इतने बड़े बड़े लिख के, वो महमूद मंजिल घर के बाहर लिखा हुआ है और उसके ऊपर वो बैनर लगाया हुआ है जनाब उन्होंने पूरा। तो लोग, आपको नहीं लगता कि तंग आ चुके हैं अब इनके जुल्म से, बस बहुत हो गया? अहमदी भी यही कह रहे हैं। ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है। अब हर एक के पास ये अपना सोशल मीडिया का जो है ना वो हथियार है। जब से सोशल मीडिया आया है तब से इनकी वो पहले वाली जो है ना वो जो थी जमात के ऊपर गिरफ्त वो नहीं रही। अब जो भी बंदा आता है पहले तो ये करते हैं कि उसको ऑन ही नहीं करते, लेकिन जाहिर है अब ये तो घर का मामला था तो कैसे डिसऑन कर सकते थे। अब असद शाह एक मिसाल थी, उसने एक दावा किया। फारूक कोई नहीं है आपके जी। साथ सवाल करने वाला, तो ठीक है, मतलब लेट द पीपल सी, जो भी देखें वो सुने, अपना कर लें। इसके ऊपर हम नेक्स्ट प्रोग्राम में फिर बात करेंगे, मतलब काफी है। अच्छा, देख लें आप। नहीं अभी तो हमने बताया ही नहीं ऑडियंस को, शेख साहब के कॉल के लिए ओपन हो चुका है, वो तो शुरू में वैसे दिया था। मैंने शुरू में चले, कह दिया था। अगर किसी ने आना हो, नहीं वो मैंने कहा था ना, आप गुफ्तगू कर रहे हैं तो वो उस वजह से तो शायद मेरे ख्याल में लोग आए भी हैं। कॉलर एक डॉक्टर कुछ थे, उनका नाम नबील फारूक करके, लेकिन वो फिर चले गए थे। अच्छा, बहरहाल लिंक नीचे दे दिया जी। आपने, आपका कोई सवाल हो तो आप आए, क्लिक करें इसके ऊपर, ये वाला लिंक है, ये फेसबुक पे भी चला गया है और ये इधर भी चला गया है, यूट्यूब पे भी। ट्विटर पे मेरे ख्याल में नहीं हो रहा, ये शेयर नहीं हो रहा, पता नहीं क्या वजह है। बहरहाल इस पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपका कोई सवाल हो तो आप ज्वाइन करें, अब ज्वाइन करके आप सवाल करें जी। जी अकरम साहब, ये मसला ये है कि ये इस वक्त ये इसमें सिर्फ एक मोड़ आया है। आइंदा आप देखें कुछ ना कुछ जरूर होगा, इस तरह की और भी बातें निदा को देख के और भी आएंगे इस तरह के केस। ये कोई ना तो ये पहला केस था और ना ये आखिरी है। जैसे आपने वो बैनर दिखाया, जैसे जैसे लोगों में शऊर जो है ना वो बेदार हो रहा है, वैसे वैसे ही ये सिलसिला आगे बढ़ता जा रहा है और आवाजें उठती जा रही हैं। आप देखें पहले ये आवाज कोई उठती थी 5 साल बाद, 4 साल बाद, अब देखें कि हर महीने कोई 1-2 आवाजें जो है ना वो उठ रही हैं और जमात के अंदर से उठ रही हैं। अच्छा, इसी में अकरम साहब, इसी से रिलेटेड है मेरा जी। एक सेकंड के अहमदियों को कौन सा लॉलीपॉप दिया जा रहा है कि जी 25 साल तक अहमदी जो होंगे वो सबसे ज्यादा मक्का में जाएंगे। क्या बात है, मां सदके जाए। इस किस्म की ये लॉलीपॉप दिया जा रहा है। शेख साहब मैंने भी ये देखी थी, इसमें देखे ना, हो सकता है बात जरा और अंदाज में की जा रही हो। कल को जब इसकी सफाई देनी पड़ी तो कोई अगला यूट्यूबर जब पैदा होगा जमात अहमदिया में, तो वो पता क्या कहेगा, कहेगा देखें जी इसमें हजरत डॉक्टर साहब, अब ये डॉक्टर साहब के चैनल पे है पता नहीं या दूसरे, चलो जो भी है, इसमें हमारे हजरत पंसार साहब ने फरमाया, असल में ये था कि अहमदी सबसे ज्यादा मक्का जाएंगे। अब समझने वालों ने, मुनकरीन ने कर दी यहाँ पे गलती, उनको लगा कि तादाद में अहमदी ज्यादा जाएंगे, लेकिन जबकि हजरत फरमा रहे थे कि अहमदी बार बार ज्यादा से ज्यादा जाएंगे। नहीं खैर, जो मर्जी ये कर लें, जो मर्जी कर लें। पहली चीज तो अब इसके बिल्कुल बराबर के ऊपर मैं आपको इसकी ये एक प्रोफेसी जिसे वो कहते हैं ना, पेश गोई करना, मैं वो करने लगा हूँ। ठीक है,
बिल्कुल जी मसरूर के मुकाबले के ऊपर। करें जी उसने करें, क्या बात है। उसने जो कहा है कि 25 साल में, मैं कहता हूँ कि कतई गलत है, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। हाँ, मसरूर इस 25 साल की मुद्दत में अपनी गद्दी छोड़ जाएगा, इसकी जगह पे कोई नया आ जाएगा। ये लिख लो कि मसरूर वाह नहीं वाह रहेगा। वाह वाह वाह, लो जी, चलो जी, ऐ पई जी पेश गोई। तो जनाब अब मसरूर साहब चले जाएंगे। अब वो कहने वाले ये भी कहेंगे कि देखें जी, इतना अरसा कौन जिंदा रहता है, कौन कहता है। तो मैं 25 को 20 कर देता हूँ। मैं 25 को 20 कर देता हूँ लो जी, लो जी, एमडी कि शेख साहब की तरफ से विद इन गर्मा गर्म 20 पेश गोई। इयर्स मसरूर की जगह पे कोई और होगा बैठा हुआ। अब शुरू हो जाओ दुआएं करना, बकरे हलाल करना, नाक रगड़ना, चने चने पड़वाना। बच्चों से दुआ के खतूत सिर्फ खलीफा को नहीं, अल्लाह को भी लिखवाने शुरू कर दो। जो भी करना है कर लो। अच्छा। बात यह है, आप ये जो लॉलीपॉप दे रहे हैं, ये बेवकूफ जो अहमदियों को बना रहे हैं। मैं अहमदियों से एक बात करूंगा, ये मेरी खवातीन हजरात एक बात सुन लीजिए, खुदारा एक बात सुन लीजिए। आपने आंखें खोलनी है खोलें, नहीं खोलनी ना खोलें, दिस इज योर लाइफ। लेकिन एक चीज मैं आपसे अर्ज कर दूं, आप बड़े फख्र के साथ, वेरी प्राउडली आप ये बात करते हैं, देखें जी, डॉक्टर अब्दुल सलाम, चौधरी जफरुल्लाह, फलां फलां, ये वो, आजकल मियाँ आतफ, वो दूसरे जो थे एम अहमद साहब, ये वो, दिस एंड दैट, बिल्कुल ठीक है। लेकिन आप ये भी सोचें कि जब वो अपनी इस खान का, जहाँ पे पीर साहब, खलीफा साहब जिस गद्दी पे बैठे होते थे, तो ये लोग आके उनके कदमों में बैठते थे। और ये मजहब होता है, ये मैं आपको बता दूं। वहां पे कोई भी बात हो तो एक सवाल नहीं किया जाता। लेकिन दुनिया की आलमी अदालत के अंदर खड़े हूं, बात हो रही, तो वहां बाल की खाल उतारी जाती है। आप यहाँ पे बैठे हुए किसी भी मुसलमान के साथ बात कर रहे होते हैं, आप एक ही बात करते हैं कि जी बताएं, ये क्या कॉमन सेंस है कि हजरत ईसा आसमान पे चले गए हैं, कैसे वो जिंदा, कहाँ से खाते हैं, कहाँ से खाना कहाँ पीते से हैं, खाते हैं। ये वो, ये सारी आप बातें करते हैं और अपने आप को बड़ा अक्लमंद समझते हैं। बिल्कुल ठीक है आपकी बात। कभी मिर्जा साहब से भी पूछा था कि आला हजरत, वो जो बेटे को दरख्त से, जो दरख्त उसका नहीं था, सीजन नहीं था, तो आपने ऐसे हाथ मार के वो फल दे दिया, वो फल कहाँ से आया था? मतलब वहां पे आपकी कॉमन सेंस कहाँ चली गई? और स्याही कैसे आ गई कमीज पे? कि ये जो चीज छींटे है, पड़ गए जी। वो मिर्जा साहब, वो स्याही नहीं है, रोशनाई है, सुरख रोशनाई। कि जी ये जी जो चीज है कि आप सोचें कि अल्लाह ताला के हाथ में आप कलम पकड़ाते हैं दस्तखत करवाने के लिए, वो कशफ में हो रहा है जी। लेकिन रोशनाई के छींटे जो हैं, वो फिजिकल मटीरियली आला हजरत मौसूफ कादियानी साहब की कमीज के ऊपर गिरते हैं। वहां आपकी अकल नहीं काम करती। ये जो चीजें हैं, थोड़ा सा आप पढ़ें, देखें, आप गौर करें इन चीजों के ऊपर। आप मतलब एक ही बात पे, ये जो मैं अगर आपको आपके मुबशर कालू साहब की वो मतलब बाज हरकतें सुनाना शुरू कर दूं कि वो तो ऐसा करते हैं कि समंदर के अंदर तूफान आता है, तो मुफ्ती सादिक साहब हैं या कोई, मैं नाम भूल रहा हूँ गालिबन, वो थे, या स्मार्टरी साहब थे, तो वो समुद्र को हुक्म देते हैं कि तू ठहर जा, तूफान ठहर जा, और वो ठहर जाता है। उस पे आप वाह करते हैं। और यही बात अगर कोई मुसलमान जरा सी ऐसी बात कर दे, तो आप उनको देखें जी, ये क्या पागल लोग हैं, ये फलां हैं, ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं। अपनी आंखें खोलिए, सोचिए, गौर कीजिए। मैं हमेशा आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि सोचें, गौर व फिक्र करें। कुरान भी आपको यही तलकीन करता है, ततफक्करू, तदब्बर, गौर व फिक्र, सोचें। अंधे बहरों की तरह आप कुरानी आयात पे भी नहीं गिर सकते कि बस ये कर लिया, उस पे भी आपको गौर व फिक्र करना है।
चलें जी, थैंक यू सो मच। शुक्रिया शेख साहब। अच्छा, एक गामा पहलवान साहब का कमेंट आया था शेख साहब, वो जो आपने कुरान की बात की थी, उन्होंने कहा था शेख साहब जिसका ईमान ही नहीं है वो तो उठा लेगा। तो मसला ही कोई नहीं है। जिस तरह मिर्जा साहब जो है वो कोई भी बात खुदा के बारे में मुंह उठा के कर देते थे, अब जो इंतहाई माजरत के साथ है, बुरा अगर किसी को लगे, तो क्या क्या बातें शेख साहब उन्होंने कह दी जी, खुदा जो है ना वो एक काट नौजुबिल्ला ऐसी वो है, और खुदा जो इस तरह लपकेगा, मैं तो वो अल्फाज भी नहीं बोल रहा, फुला की तरह यूं कर लेगा और वो जकड़ लेता है और वो खा जाता है और ये करता है, और नाम रख दिए अजीब अजीब। तो उसका आपने जो रिजल्ट निकाला था उससे बहुत लोगों ने एग्री भी किया कि मिर्जा साहब जो है ना अपने अंदर अंदर मुल्हिद थे, एथियस्ट थे, उनको कोई परवाह नहीं थी कि इस चीज से मैं क्या कह रहा हूँ क्या नहीं। तो आपको नहीं लगता शेख साहब उनके जो गद्दी नशीन है तो वो उनके लिए कोई मसला तो नहीं होगा वैसे, ये कसम कुरान हलफ शलफ? अब देखिए, मैं आपसे अर्ज करूं, मैं ये बात बिल्कुल नहीं कह सकता। मिर्जा साहब की तहरीरों और उनकी हरकतों की वजह से मैं उनके बारे में, लेकिन यहाँ पे अगर मुझे ये कहा जाए कि मैं मसरूर के या लुकमान के बारे में कोई बात कहूँ, मैं इनकी जहालत को तो तस्लीम करता हूँ। मैं इनके मतलब उन चीज़ों को कि ये एक गलत झूठे दजल और फरेब वाले मतलब कल्ट में आए हुए हैं, लेकिन उन्हें मैं ये कहूँ कि अल्लाह के ऊपर इनका ईमान नहीं है, तो मतलब मेरे पास कोई ऐसा प्रूफ नहीं है टू बी ऑनेस्ट, और मैं ऐसी बातें नहीं करना चाहता किसी के वेरी बारे में। नाइस ऑफ यू शेख साहब, वैसे कि आप जो है ना इख्तलाफ के बावजूद भी जो है ना आप बहुत इन चीज़ों का ख्याल रखते हैं, बहुत शुक्रिया। अच्छा, अगला सवाल ले लेते हैं। सवाल है, बल्कि राय ही है, सिकंदर मिर्जा साहब की, कह रहे हैं कि खलीफा राबे की शख्सियत और मिर्जा मसरूर की शख्सियत को देखकर तकाबुल करके ही अगर सोचा जाए तो ये अच्छे नतीजे पर पहुंच जाएंगे। मिर्जा मसरूर इज जस्ट अ स्टिग्मा ऑन हार्ड वर्क ऑफ मिर्जा ताहिर अहमद। देखें, मैं आपसे अर्ज करूं, असल में मिर्जा ताहिर अहमद से ये गलती ये हुई कि उन्होंने इसके कम बोलने और इसकी जी हजूरी जो थी ना, जो बिल्कुल ऐसे होता है बच्चा काम करता ये वो, उसको देखते हुए मतलब वो उन्होंने लिया कि ये सारा कुछ जो होगा ठीक करेगा, और दूसरा उन्हें ये ख्याल था कि ये मेरी फैमिली के साथ अच्छा रहेगा, भांजा है उनका ये। लेकिन मिर्जा ताहिर यहाँ पे धोखा खा गए कि वो ये भूल गए कि जो इसकी बीवी है, जो महमूद शाह की बहन है, वो एक ऐसी औरत है जो दिल में कीना लिए हुए, ये यकीन करें जो भी इसके साथ हुआ निदा के साथ, और जो भी आज खिलाफत चल रही है, वो सारा कुछ सबूही बेगम चला रही है। मसरूर पानी नहीं पी सकता, हिल नहीं सकता, इवन अपने नीचे खारिश नहीं कर सकता बगैर इजाजत के सबूही के। ये हाल है। तो मिर्जा ताहिर कंप्लीटली एक मतलब मुझे काफ़ी अरसा उनके साथ काम करने का इत्तेफाक हुआ है। वो एक अलग शख्सियत थे, और ये तो बिल्कुल मतलब इससे बड़ा सॉरी मैं यहाँ पे मतलब खुले लोगों में ये नहीं कहना चाहता, सिर्फ जाहल कह के गुजारा कर लेता हूँ। ये एक नालायक शख्स। ठीक, बहुत शुक्रिया। ईमान यूनियन 4700 कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, जिंदाबाद, प्लीज सपोर्ट दिस चैनल ऑल मुस्लिम्स। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, बस 4-5 मिनट हम और बैठेंगे, अगर किसी ने कमेंट में कोई सवाल करना हो तो कर लें, कॉल पे तो कोई नहीं आया, तो उसके बाद फिर हम एंड कर देंगे। 1 घंटे के करीब मैं सोच रहा हूँ इसको हम एंड कर दें। आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप लिखें। उन्हें ये बता दें कि बिल्कुल ये जो 25 साल तक उसने कहा ना जी जाएंगे, मसरूर मियां तुम 20 साल तक भी जिंदा नहीं रहोगे, लिख लो मेरी बात। बिल्कुल जी, ये तो सुन लिया शेख साहब, ये तो जनाब धुआंधार किस्म की पेशगोई जो है ना आज आपकी पहुंच गई है। ये मेरी पेशगोई है, ये मेरी पेशगोई है कि तुम लिख लें जी, लिख लें, बल्कि इसको हमारे जनाब एडिटर साहब, नहीं है, हालांकि मुश्किल नहीं है कि बंदा 90-92 तक ना पहुंच सकता है, लेकिन मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि तुम नहीं, सवाल ही पैदा नहीं। ओहो, अच्छा शेख साहब रुकें जी, थोड़ा सा हम कर लेते हैं। हमारे बड़े ही प्यारे हसीब ख्वाजा एडवोकेट साहब जनाब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब।
وعلیکم السلام فیض وعلیکم صاحب، فاروق بھائی السلام. سب سے بڑے پہلے عرصے تو بعد بڑے عرصے ایک بعد آپ کے درشن ہو رہے ہیں. جی شیخ صاحب، اصل میں میری والدہ جو تھیں بہت زیادہ علیل تھیں. 2 ہفتے پہلے ان کا انتقال ہو گیا. انا للہ انا تو بس میں للہ ان و کو انا ساتھ ہی تھا الیہ آخر تک، راجعون. تو بس اسی میں تھوڑا اللہ تعالیٰ انہیں طریق رحمت کرے. اللہ آمین. پاک رحم کرے جی. اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین آمین آمین. تو بڑا افسوس ہوا خواجہ صاحب. بس یہ تو خیر اللہ میاں کی. ہاں جی، اسی کی چیز ہے، اسی کی طرف جانا ہے، جی اللہ میاں بس بالکل اس کی رضا میں راضی. بے ابھی شک. بھی اصل میں لوگ جو تھے نا تعزیت کے لیے آئے ہوئے تھے، تو اس کے درمیان میں نے ایک دم سے دیکھا فاروق بھائی کا میسج. بڑی مہربانی، اللہ خوش رکھے آپ تو کو. بہت نوازا. بس وہ میں نے جوائن کیا. میں نے پورا پروگرام تو ابھی میں بعد میں دیکھوں گا، جی لیکن ایک چھوٹا سا کامنٹ جو ہے وہ ضرور کرنا چاہوں گا اس وقت، پلیز پلیز. کیونکہ میں بڑا پریشان رہتا تھا اس سلسلے میں کہ یہ مرزا صاحب تھے کیا چیز. تو پھر جو آپ کا ایک پروگرام ہوا تھا بہت پہلے، اینڈ دین آئی ریئلائزڈ کہ وہ بالکل ایکوریٹ آپ جگہ پہ پہنچے تھے کہ وہ ایتھیسٹ تھے مرزا صاحب. ان کی صحت پہ کوئی اثر نہیں ہوتا تھا دنیا کہاں جا رہی ہے، انہوں نے تو بھائی جو پکنا ہے پک دو، کیونکہ وہ پیورلی ایک مولد سوچ رکھنے والا انسان تھا. اب یہ جو ان کی جو باقیات جو نظر آتی ہیں، ان کا یہ ہم ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ان کا جو عقیدہ ہے وہ غلط ہے، لیکن اس عقیدے پہ جو ہے نا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مولد ہے، ہمیں نہیں پتا اس چیز کا. بالکل. لیکن مرزا صاحب خود جو تھے، رائٹ. ان کا کوئی دین مذہب نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا ان کا. جی سو خواجہ صاحب یقیناً آپ کے پاس وقت جو ہے وہ بھی تھوڑا ہے، آپ کے مہمان بیٹھے ہیں. انتہائی معذرت، پہلے تو میری معذرت قبول کریں، مجھے آئیڈیا نہیں تھا اس سانحے وہ کا، تو ورنہ ظاہر میں ہے. یقیناً آپ کو ڈسٹرب نہیں کرتا. اچھا نہیں اصل میں میں جو کو ٹاپک ہے آپ نے نا میں صحیح وہ ٹھیک آپ کو کرا. وہ کوئکلی. نہیں، وہ میرے گھر سے تمام مہمان چلے گئے اس وقت میں جوائن کیا میں نے. یہ کہہ رہا ہوں. اچھا اوکے دیٹس اوکے. اچھا خیر، پھر بھی ہم آپ کا زیادہ وقت نہیں لیں گے. بہرحال میں آپ کو بتا دوں جو اس وقت کی بڑی خبر ہے نا، وہ کروڑوں کی کرپشن اور دھاندلیوں کو سائیڈ پہ رکھتے ہوئے وہ بھی ہیں، لیکن فی الحال کی جو ہے وہ یہ ہے کہ ندا نثر کیس میں پولیس نے یہ کہا ہے کہ جی ہمیں کوئی ایسے ایویڈنس نہیں ملے، شواہد نہیں ملے جن کی بنیاد پہ ان کو جو ہے وہ کنوکٹ کیا جا سکے. اب اس کے اوپر جو شیخ صاحب نے جو پہلو رکھا ہے کہ وہ یقیناً یہ ہم سب جانتے ہیں کہ جس طرح شروع دن سے ہی جس طرح ندا کو خاموش کروانے کی کوشش کی جا رہی تھی اس آڈیو کے اندر بذات خود مسرور صاحب کی طرف سے، تو یہی کچھ ہوا ہے. اور پولیس نے جس کسی کو بھی اپروچ کیا ہے کوئی بیان لینے کے لیے یا کچھ، تو جماعت نے مکمل پابندی کے ساتھ ان کو کہ بھائی اپنے منہ بند رکھنے ہیں، اور کسی سے کوئی پوچھے تو بھائی پتہ ہی نہیں ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے، یہ لڑکی پاگل ہے، بس ہمیں ہوا میں باتیں کرتی، کچھ نہیں ہوا. تو اس کی بنیاد پہ پولیس نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے کہ کوئی کوآپریٹ ہی نہیں کر رہا، کچھ ہمیں مل ہی نہیں رہا، تو ہم کیا رکھیں. یہ ہے آج کی نیوز. اصل میں بات یہ ہے کہ یہ جو بات ہے یہ مجھے فرام دا ویری ڈے ون جو ہے میرے کو اندازہ تھا کہ ایسا ہی ہوگا، کیونکہ جو ان کے کام ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہیں. اور کراؤن پروسیکیوشن اس وقت تک پروسیکیوٹ نہیں کرتی ہے جب تک کہ ٹو دا ہیلڈ وہ کیس کو پروو نہ کر دیں. اور وہ کیس کو پروو کیسے کریں گے؟ وہ اسی طرح سے کریں گے کہ انہوں نے انٹرویوز کرنے ہیں، انہیں کو پکڑنا ہے، انہیں سے پوچھنا ہے، اور اس کے بعد جو جماعت کا کردار ہے وہ سب کو معلوم ہے. تو ایویڈنس تو نہیں آ سکتا تھا، لیکن جو اس نے ندا النصر نے جماعت کے اندر جو انتشار پیدا کر دیا وہ اپنی جگہ پہ پروسیکیوٹ تو جو ہونا ہے اس کے لیے تو مجھے پہلے دن سے مجھے معلوم ہے کہ ہو نہیں سکے گا، کیونکہ جب ایویڈنس کلیکٹنگ ہوگی کراؤن پروسیکیوشن کی تو جماعت کے اندر سے کرنی ہے نا انہوں نے. جی سوری ٹو انٹرپٹ جو قائد صاحب آپ نے یہ جو بات کی ہے نا کہ جماعت کے اندر انتشار والی بات، اس نے جماعت کے اندر ان کی بنیادیں جس طرح سے ہلائی ہیں، جی ہاں، یہ اب کلٹ دوبارہ کھڑا نہیں ہو سکتا. میرے پاس جو ہے میں اگلے پروگرام میں آئی ہوپ کہ وہ اگلے پروگرام کی آپ کو نوٹیفیکیشن پہلے مل جائے گی، اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ کتنے مربی جو ہیں وہ جواب دے گئے ہیں کہ ہم یہ زانی شخص جو ہے محمود شاہ اس کے اندر اس کے متحد کام نہیں کر سکتے. اب لوگوں کے اندر کیا آ رہا ہے، آوازیں کیسے اٹھی ہیں، کیا چیز چلی ہے، لوگوں کے ذہنوں میں کیا سو،
یہ میں کہتا ہوں کہ چاہے یہ کیس عدالت میں جائے یا نہ جائے, یہ کسی کو سزا دلوا سکے یا نہ دلوا سکے, جو اس نے وہ سوراخ ان کے اندر بنا دیا ہے, اس جہاز کا ڈوبنا یقینی ہے. یس رائٹلی, بالکل میرے بھی یہی پوائنٹ ہے کہ وہ جو ہے نا, وہ اس میں پروسیکیوشن تو ہونا ہو, ہم سب کا دلی خواہش ہوتی ہے لوگوں کی کہ بھائی یہ جیل جائے, نہیں جیل نہیں جائے گا, لیکن یہ جو جہاز کے اندر سوراخ کر دیا ہے وہ اس سے جو ہے نا, جو ہے اپنا اس کا ڈوبنا یقینی ہے. ایک چھوٹی سی مثال ہے, ابھی ابھی میں نے پڑھا, وہ خاتون جو ہے ماریہ احمد جو ہیں فیس بک پہ, انہوں نے جو شیئر کیا ہے وہ جو ایک مکان کے اوپر جو بینر لگا ہوا ہے, دکھایا ہم نے, دیکھا آپ نے, وہ جو ان امیجنیبل ہے, وہ تو میں خود دیکھ کے حیران رہ گیا, ربا کے اندر ایک شخص نے, تو یہ جو ہے نا یہ چیز بھی وہ جو سارا 30 کروڑ کا جو ہے نا فراڈ, یہ اس کے حوالے سے ہے. جی, لیکن کیا اگر ندا النصر کا کیس نہیں ہوتا تو کیا ہمت تھی کسی کی کہ یہ بینر لگا لیتا؟ یہ بات اصلی ہے. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, یہی بات میں نے کی ہے, بالکل صحیح پہنچے آپ. یہ ہے ندا النصر کیس کا ثمرات, ندا النصر کی بات کرنے کا نتیجہ یہ ہے اس کا آؤٹ کم. جی, اور ابھی تو اور بھی اسی طریقے کے بالکل اوپن ہو کے آئیں گے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. چلیں, بڑی مہربانی, اجازت دیں آپ مجھے ذرا میں دیکھوں. بڑی چلیں, السلام علیکم. جزاک اللہ, بہت شکریہ خواجہ صاحب, بہت شکریہ. چلیں چندہ, اگر کوئی اور نہیں ہے کالر والر تمہارا تو ٹھیک ہے. ہاں جی, بس ایک دو کمنٹ شیخ صاحب اور پھر اس کو انشاءاللہ. اور ناظرین میں دوبارہ سے کہوں گا, آپ سب جو ہے نا خواجہ صاحب کے لیے خصوصی طور پہ آپ لوگ دعا کریں. ان کی والدہ کی جو ہے وہ ڈیتھ, اور ان کی اپنی بھی طبیعت خراب رہتی ہے, اکثر ہم پوچھتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی فیملی کو صبر و تحمل جو ہے نا وہ عطا کرے. سلمان اے بابر, واز میڈیکل ایگزامینیشن ناٹ پاسبل ٹو اسٹیبلش دا چارجز؟ جی پروفیسر سلمان صاحب, گزارش یہ ہے کہ جس وقت یہ کمپلینٹ کرا رہی ہے, مطلب اس سے بہت پہلے وہ چیزیں ہو چکی, تو وہ مطلب اس کا کوئی, اگر وہ مطلب جب اس کے ساتھ کچھ ایسی چیز ہے ایک سرٹن پیریڈ کے اندر وہ چیز ہو جائے ایگزامینیشن, تو پھر چیز ہو سکتی ہوتی ہے. ٹھیک ہے شیخ صاحب, بہت شکریہ. اکرم مرزا صاحب, شیخ صاحب آپ کا شکریہ. ناظرین آپ سب کا بھی بہت بہت شکریہ زیتون کو دیکھنے کے لیے. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا, اور 2-3 تو کنفرم آپ کو بتا دی ہیں خبریں جن کی ڈیٹیل انشاءاللہ بہت جلد سامنے آ رہی ہے. نمبر 1, نجمہ یوسف صاحبہ کے والد جو تھے یوسف صاحب, ان کے بہیمانہ قتل کے حوالے سے, اور وہ پیسے لینے تک کروڑوں روپیہ, اور وہ پھر کہاں گیا, کیا وہ فیملی کو دلوایا گیا یا کدھر گیا, کیا ہوا کیا نہیں ہوا, وہ سارا معاملہ, اور اس کے علاوہ بھی دیگر جو شیخ صاحب نے آپ کو بتائی ہیں, وہ ساری چیزیں انشاءاللہ بہت جلد آ رہی ہیں اسی چینل کے اوپر. تو اس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر لیجئے گا. آج کے لیے اتنا ہی. مجھے اپنے ہوسٹ دوست فاروق کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.